भला? अरे अब्बू, ये स्कूल जाने में और तालीम हासिल करने में रखा ही क्या है? वो डॉली चाय वाले को देखा नहीं तुमने? कैसा मस्त दुबई में शानदार गाड़ियों में घूम रहा है। वो थोड़े ही कभी स्कूल गया है। और तुमको क्या मालूम अब्बू आजकल क्या चल रहा है? तुम खुद भी किधर पढ़े लिखे हो ज्यादा। कमबख्त, डॉली चाय वाले का भक्त, क्या इसी दिन के लिए दिन रात अपनी चाय की टपरी पर खड़े होकर मेहनत की मैंने और अपना पेट काट काट कर तेरी फीस भरी? मैंने बीमारी की हालत में रहकर दूसरों के घरों में काम किया, दूसरों का झूठा खाकर तुझे अच्छा खिलाया ताकि तू पढ़ाई पर ध्यान दे सके। और तू है कि स्कूल छोड़ने की बात कर रहा है, यूट्यूब पर जाकर बाजा बजाने के लिए। अरे अब्बू, बाजा नहीं, मैं राजा बन जाऊंगा और आप महाराजा। आप सिर्फ मुझे आपकी चाय की टपरी पर डॉली चाय वाले की तरह रील्स बनाने की इजाजत दे दीजिए बस। तू ऐसे नहीं मानेगा। चल, तुझे बेग सर के पास ले चलता हूँ, वही तुझे समझाएंगे। खाला, बेग सर है क्या? हम उनसे मिलना चाहते हैं। जी रुकिए, मैं सर से पूछती हूँ। सर, हसनैन के अम्मी अब्बू आपसे मिलना चाहते हैं। जी, अंदर भेजिए उन्हें। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी बोलिए हसनैन के अब्बा, क्या मसला हो गया है? सर, ये मेरा बेटा 9वीं जमात में आने के बाद अब कहता है आगे नहीं पढ़ना, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बनना है, वो डॉली चाय वाले के जैसे। सर, आप तो पिछले 10 साल से हमारी मेहनत देख रहे हैं ना। हालात बदतर से बदतर हुए हमारे लॉकडाउन के बाद, लेकिन हमने इसकी फीस के पैसे किसी न किसी तरह जमा किए। और अब ये कमबख्त दोस्तों की बातों में आकर पढ़ाई छोड़ने की बात कर रहा है। हमारा ख्वाब था कि ये अपनी तालीम पूरी करके आगे तिजारत करे और खूब नाम कमाए। हसनैन, यहाँ आओ। तुम अपनी पढ़ाई क्यों छोड़ना चाहते हो? जी सर, वो आजकल यूट्यूब इन्फ्लुएंसर बनने में बहुत फायदा है। कम मेहनत में ज्यादा पैसे कमाए जा सकते हैं। फिर पढ़ाई करके वक्त जाया क्यों करना? हसनैन, जिस चकाचौंध वाली यूट्यूब और इंस्टाग्राम की वीडियो देखकर तुम अपनी पढ़ाई छोड़ने चले हो, आज उसके पीछे की अंधेरी दुनिया का सच बताता हूँ मैं तुम्हें। तुम जानते हो, हिंदुस्तान की आबादी 140 करोड़ से ज्यादा है और सोशल मीडिया स्टार कुछ सैकड़ों या हजारों में होंगे। बस अगर तुम एक यूट्यूब इन्फ्लुएंसर बनना चाहते हो तो बनने का चांस नीट, जेई, यूपीएससी के इम्तिहान में कामयाब होने से बहुत कम है। मुझे बताओ हसनैन, ये सारे इन्फ्लुएंसर वक्ती तौर पर होंगे कामयाब, लेकिन इनका मुस्तकबिल क्या है? पता नहीं सर। ये ऐसा पेशा है हसनैन जिसका कोई मुस्तकबिल नहीं। तुम खुद ही सोचो, आज से कुछ साल पहले जो टिकटॉक वीडियो बनाने वाले मशहूर सितारे थे, वो आज कहाँ हैं? कोई जानता है? जी नहीं सर, मुझे तो कोई ऐसा टिकटॉकर का नाम याद नहीं आ रहा है। क्या तुमने कभी अजीम प्रेमजी, अंबानी जैसे बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को यूट्यूब और फेसबुक का स्टार बनते देखा है? नहीं, उनकी तो सिर्फ तरक्की और नए कंपनी प्रोजेक्ट की खबरें आती रहती है न्यूज चैनल और सोशल मीडिया पर। ये ऐसी हस्तियां हैं जो हिंदुस्तान के सितारे हैं, लेकिन ये यूट्यूब और फेसबुक पर मिले शोहरत के मोहताज नहीं हैं, क्योंकि सोशल मीडिया की दुनिया से बाहर एक हकीकी दुनिया है जो इंसान के हुनर को सलाम करती है। मुझे बताओ, तुम्हें किसी की गुलामी करना पसंद आएगा? जी नहीं सर, बिल्कुल नहीं। मुझे तो राजा बनना है। यूट्यूबर और इन्फ्लुएंसर सोशल मीडिया का राजा नहीं, उसका गुलाम होता है। पढ़ाई लिखाई छोड़कर वीडियोस बनाकर वक्त और जिंदगी दोनों बर्बाद करता है। इन्फ्लुएंसर जो बड़ी बड़ी गाड़ियां दिखाते हैं अपने वीडियोस में, दरअसल ये सब किराए की होती है। और कई बेवकूफ़ यूट्यूबर तो व्यूज के लिए ऐसी हरकत करते हैं जिसकी वजह से उन्हें अपनी इज्जत
یا جان سے ہاتھ دھونا پڑا ہے۔ حسنین، تو تمہیں طے کرنا ہے آج کہ انفلوئنسر بن کر سوشل میڈیا کا غلام بننا ہے یا پڑھ لکھ کر اپنے مستقبل کا مالک۔ سر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں حسنین، اپنی پڑھائی مت چھوڑ بیٹا۔ ان کی طرف دیکھو، یہ کسی مجبوری کی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر سکے، لیکن ان کے ذریعے اللہ نے تمہیں یہ موقع دیا ہے، تو اپنے والدین کی قدر کرو اور اپنی پڑھائی کی بھی۔ علم خوشبو ہے جو بکھرے تو مہک جاتا ہے، علم کو دیکھ کر ہر جہل بہک جاتا ہے۔ پڑھو اقرا کہ ہمیں دور تلک جانا ہے، فکر انسان کو نئے دور میں پہنچانا ہے۔ اے نوجوان منزل تلاش کر، اے نوجوان منزل تلاش کر، منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔ ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، سجدوں میں تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھ سے، ایمان تیرا بچا لے وہ راہبر تلاش کر دے سوار اونٹ پہ اپنے غلام کو، پیدل ہی خود چلے وہ آقا تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، منزل تلاش کر، منزل تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، خالق کی ہے تلاش تو کھوج اپنے آپ کو، سینے میں جو چھپا ہے وہ گوہر تلاش کر، خوشائی ہے منزل تلاش کر، پہاڑوں کی چٹانوں میں تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، دنیا کے غم میں ہاتھ سے عقبہ نہ چھوڑنا، دنیا ملے گی خود ہی بس عقبہ تلاش کر، دنیا کے غم میں ہاتھ سے عقبہ نہ چھوڑنا، دنیا ملے گی خود ہی بس عقبہ تلاش کر، دنیا میں جنتوں کی تمنا لیے گزر،
دوزخ سے جو بچائے وہ رستہ تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، اے نوجوان منزل تلاش کر، اے نوجوان منزل تلاش کر، منزل تلاش کر۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔